Bismillahirrahmanirrahim. I am Nasir Ahmad Wani from Mongolpura, Government UPS Naribal Ghazi Mohalla, Class 7th, Subject General Science, Topic Mechanism of Breathing. जैसा कि आप लोग जानते हैं कि हम हवा नाक के ज़रिए अंदर लेते हैं। नाक में दो नॉस्ट्रल्स होते हैं, ज़द छात आसान। इन नॉस्ट्रल्स के थ्रू हम हवा अंदर लेते हैं और ये हवा हमारी नेज़ल कैविटी में पहुंच जाती है। नाक के अंदर जो जगह मौजूद होती है इसे नेज़ल कैविटी या नेज़ल पैसेज बोलते हैं। नेज़ल कैविटी से ये हवा डायरेक्ट हमारे लंग्स में पहुंच जाती है। हवा अब कहाँ पहुंचता? हवा अब लंग्स में पहुंचा दिया जाता है। जो ये लंग्स होते हैं ये कहाँ पे मौजूद होते हैं? ये चेस्ट कैविटी में मौजूद होते हैं। सीनस जाय सीनस मंज मौजूद आसान या सीनस वनान चेस्ट कैविटी। इस चेस्ट कैविटी में दो चीज़ें मौजूद होती हैं। एक ये इन्हें रिब्स बोलते हैं। रिब्स काई कशर पट काई, उर्दू पट वनान पसलियाँ। और एक मस्क्यूलर शीट मौजूद होता है। माजू शीट आसान, माजू पर्दा आसान यथ वनान डायाफ्राम। पर्दा शुकम उर्दू पट वनान। यथ शक्ल मज असल पट हयत कायू पतुल, ठीक से अकेस यत थयत यह डायाफ्राम। यह माजू सु पर्दा आसान युस यड़ साइन दोन हिस्सन मज तकसीम करान छ। बोन कुन रोजान म्याद लकट अंदरम बड़ अंदरम वगैरह, हेर कुन रोजान लंग्स, हार्ट, लिवर एट्सट्रा। ब्रीदिंग के दौरान, ब्रीदिंग किसे कहते हैं? ब्रीदिंग इनहेलेशन और एक्सहेलेशन, इनहेलेशन प्लस एक्सहेलेशन, सांस अंदर लेना या बाहर छोड़ना, उसे ब्रीदिंग बोलते हैं। ब्रीदिंग इन दोनों को लेती है, अपने शिकंजे में लेती है, डायाफ्राम को भी और रिब केज को भी। यानी ब्रीदिंग हसा अमन दुशवाइन करनावान, मूवमेंट करनावान, हरकत करनावान, ठीक से। यिस पर एस इनहेलेशन करान छ, इनहेलेशन यिस पर करान छ, तिस पर हसा छ रिब्स, दे मूव अप, रिब्स मूव अप एंड आउटवर्ड्स। इनहेलेशन के दौरान हमारी रिब्स बाहर की तरफ निकल जाती हैं और जो डायाफ्राम होता है ये मूव्स डाउन, ये नीचे की तरफ आ जाता है। रिब्स हवान नेबर कुन नेरिए, डायाफ्राम छु वसान बोन। यिस पर यह एक्टिविटी गस, यिस पर रिब्स नेबर नेरन तो डायाफ्राम बोन वस, इस पर हसा छ चेस्ट कैविटी युस छ, चेस्ट कैविटी हंस जाय छ हरान। इस पर यह स्पेस अति इनक्रीज गसान। येल स्पेस इनक्रीज गई तेल हसा छ तम सत हसा छ आयर ज्यादा खुद ज्यादा अंदर अचान। आयर छ ज्यादा खुद ज्यादा अंदर अचान। सन यम लंग्स आसान छ, लंग्स हसा छ यवान भरना कम सत विद आयर। Our lungs get filled with air. Here is a small model for it. These are our ribs. These are our ribs. This is the front chest bone. इस चेस्ट बोन, इसके साथ ये रिब्स कनेक्ट हुई हैं दोनों तरफ से, ठीक है। और नीचे से मैंने एक पॉलीथीन शीट लगाया हुआ है इसके नीचे से। ये मानते तो यह हसा डायाफ्राम, क्या यह डायाफ्राम। तुम वो वनस यम अत मज फगव अमन मज बिल्कुल कम हवा। यह वनस पन्ने पोजिशन पे, अत पन पोजिशन। येल बह अत लमान छुस, युस ये तुम वुचान कि यम हवा सत भरना। इथे पट हसा सनिस जिस्मस मज यह डायाफ्राम काम करान, बे यम रिब्स काम करान। यथ मज हेका न बह रिब्स काम फंक्शन करनयित कहीं, लिहाजा करित हो मे यथ मज सिर्फ यह डायाफ्राम काम करान। इत पट वुचु तुह सनिस
सीनस मज जाय हरान इस पर रिब्स नेबर नेरान बे डायफ्राम बोन वसान इस पर हसा जाय हरान हवा हसा ज़्यादा खुद ज़्यादा अंदर अचान वही येले एक्सहेलेशन करान वही इस पर एक्सहेलेशन करान तिस पर हसा गसान कम यम रिब्स आसान रिब्स मूव डाउन एंड इनवर्ड्स यम हसा रिब्स आसान तम हसा वापस अंदर अचान युस डायाफ्राम आसान डायाफ्राम हसा फॉर्मर पोजिशन पन्ने गोडिच युस अत गोडिच पोजिशन यम जाय यह गोडेथ यह वोत बे तमे जाय वापस नतीज यह नेरान अम सत युस चेस्ट केविटी मज स्पेस आसान चेस्ट केविटी मज युस स्पेस आसान सह हसा रिड्यूस गसान डिक्रीज गसान कम गसान क्या गसान सो कम नतीज यह नेरान कि एयर इज रशड आउट हवा नेबर नेरान हवा नेरान लंग्सों मज नेबर फेफड़ों में हवा बाहर निकाला जाता है अम खतर वुचु तुह मॉडल ते बे दिमोस यह कोर इनहेल यह गो एक्सहेल इनहेल एक्सहेल इनहेल एक्सहेल इनहेल एक्सहेल इनहेलेशन सच हमन मज एयर भरन एक्सहेलेशन सच अमन मज हवा नेबर चलान नीरित युस हवा इनहेल करान इनहेलड एयर युस हवा चवान तथ मज हसा 21% ऑक्सीजन आसान 0.04% हसा तथ मज कार्बन डाइऑक्साइड आसान युस हसा हवा नेबर त्रावान एक्सहेलड एयर युस हवा नेबर त्रावान तथ मज हसा 16.4% ऑक्सीजन मौजूद आसान 4.4% हसा तथ मज कार्बन डाइऑक्साइड मौजूद आसान वनान इस पर हसा हवा चवान तथ मज हसा ज़्यादातर आसान ऑक्सीजन 21% वो गो तथ मज कार्बन डाइऑक्साइड ते मौजूद आसान इस पर हवा नेबर त्रावान तिस पर तथ मज 14.4% ऑक्सीजन आसान वो गो अदकी निश हसा 0.04 खत हसा अलाव वकिनस आसान वकिनस हसा 4.4% कार्बन डाइऑक्साइड मौजूद आसान ब्रीदिंग इन अदर एनिमल्स बाकिन जानवरन मज कित पट गसान ब्रीदिंग यह तमन मज कित पट शाह वाह तम कित पट चवान यम एलिफेंट्स लॉयनस काउज गोट्स फ्रॉग्स लिजार्ड्स स्नेक्स या बर्ड्स तमन हसा बिल्कुल सन पटी चेस्ट केविटी आसान चेस्ट केविटी अंदर इंसानन हंद पट लंगस आसान अख ऑर्गेनिज्म तस वनान कॉकरोच कॉकरोचस मज लंग्स आसान कहीं तेल कित पट हसा एयर चवान या नेबर त्रावान अम सुंद युस जिस्म आसान अम सिंदिस जिस्मस पे हसा लकट लकट जद आसान अमन जदन हसा वनान स्पायरेकल्स SPIRACLES स्पायरेकल्स अमन वनान अमन जदन बुथ आसान नाल ट्यूब्स आसान नेटवर्क ऑफ ट्यूब्स आसान यानी ट्यूबन हुंद जाल आसान अंदर अमन ट्यूबन वनान ट्रैकिया यम नम ओपनिंग्स आसान जद यम आसान अमन क्या वनान स्पायरेकल्स यम नम ट्यूब अंदर आसान अमन वनान ट्रैकिया ट्रैकिया अंदर अख जाल अख बनावान क्या बनावान जाल अख यम सत गैसेस एक्सचेंज करान अमो जद उकिन चाव हवा वो पोक अमो ट्यूबो मज ब्रोट आव जिस्म चन तमाम सेलन तान यह हवा वातनान तौर आव कार्बन डाइऑक्साइड तुलन तो नेबर त्रावन इत पट हसा एक्सचेंज ऑफ गैसेस गसान एक्सचेंज ऑफ गैसेस गसान यम एयर ट्यूब्स आसान हम हसा सिर्फ अमन इंसेक्टन मज मौजूद आसान
ٹرٛایکیا یا سپایریکلز کٕمن منٛز چھِ آسان موٗجوٗد؟ یہِ چھِ آسان یہِ ٹرٛایکل سِسٹم چھِ صرف اِنسیکٹنٕے منٛز موٗجوٗد آسان، باقین چھِنہٕ بیٚیہِ کُنہِ جانورن منٛز یہِ موٗجوٗد آسان. بیٛاکھ اکھ جانورا چھُ تَتھ چھِ وَنان أرتھ وٲرم. أرتھ وٲرم یُس آسان چھِ أمِس چھِنہٕ لنگٕس ونگٕس آسان کِہیٖنۍ، نہ چھِ أمِس یہِ ٹرٛایکل سِسٹم آسان، بٔلکہِ أمۍ سٕنٛز ژَمہِ پٮ۪ٹھ ہسا چھِ گژھان. یُس أمِس سِکِن آسان چھِ أمۍ سٕنٛز ژَمہِ ہسا چھِ أمۍ سٕنٛز ژَم چھِ واریاہ تٔنۍ آسان. سُہ چھِ تیٖژاہ تٔنۍ آسان کہِ تِمو مٔنٛزۍ چھِ گیسِز آر پار اورٕ یور تران. فراگ یُس مِنہِ آسان چھِ، مِنہِ کِتھ پٲٹھۍ چھِ گژھان؟ مِنہِ چھِ اِنسانن ہٕنٛدۍ پٲٹھۍ لنگٕس آسان. کیاہ چھِس آسان؟ لنگٕس تہِ چھِ یِمن آسان، بیٚیہِ ہسا چھِ أمِس سِکِن. یا اگر یژھِ یہِ چھِ ژَمہِ کِنۍ تہِ ایٚکٕسچینج آف گیسِز ہٮ۪کان کٔرِتھ. یہِ چھِ ہٮ۪کان تھروٗ لنگٕز تہِ ایٚکٕسچینج آف گیسِز کٔرِتھ. بیٛاکھ چھِ فِش. فِش کِتھ پٲٹھۍ چھِ ایٚکٕسچینج آف گیسِز کران؟ یہِ کِتھ پٲٹھۍ چھِ ہوا اورٕ یور، یہِ کِتھ پٲٹھۍ چھِ بریٖدِنٛگ کران؟ یہِ ہسا چھِ کران بریٖدِنٛگ، أمِس منٛز ہسا چھِ آسان گِلٕز. کیاہ چھِ آسان أمِس منٛز؟ گِلٕز. یِم گٔے گِلٕز. یِم چھِ آسان ریڈِش اِن کلر، یِم چھِ آسان وۄزجار سان. اَتھ چھُ آسان پٮ۪ٹھ سُہ کور تہِ. اَپٲرۍ چھِ یِم چھِ ٲسہٕ کِنۍ ہوا آب چٮ۪وان، سُہ آب چھِ یِمو گِلو کِنۍ نٮ۪بر کڑان. یِم چھِ آسان وۄزٕلۍ تَوے کیازِ کہِ یِمن منٛز چھِ زیادٕ بٕلڈٕچ سپلاے آسان. یِتھُے یِمو مٔنٛزۍ یہِ آب پکان چھُ، آبس منٛز چھِ آسان آکسیجن رٔلِتھ، یِم چھِ تَمہِ منٛز یہِ آکسیجن نِوان نٮ۪بر کٔڑِتھ. یِتھ پٲٹھۍ چھِ یِم ایٚکٕسچینج آف گیسِز کران. وروٗد سوال، کیاہ کُلۍ تہِ چھا ریسپایریشن کران؟ ڈوٗ پلانٹس آلسو ریسپایر؟ یس دے ڈوٗ. کُلۍ تہِ چھِ ریسپریشن کران. تِمن تہِ چھِ زنٛدٕ روزنہٕ باپتھ ریسپریشن کرٕنۍ پیٚوان ضروٗری. تِم تہِ چھِ سٲنۍ پٲٹھۍ آکسیجن چٮ۪وان ہوا منٛز، بیٚیہِ ہسا چھِ تِم کاربن ڈاے آکسایڈ نٮ۪بر تراوان. یہِ آکسیجن چھِ تِمن سیلن منٛز بکار لگان گلوکوز پھٕٹراونہٕ خٲطرٕ. تِمن چھُ آسان گلوکوز پھٕٹراوُن C6H12O6. یہِ چھُ آسان تِمن پھٕٹراوُن وِد د ہیلپ آف آکسیجن. اَمہِ سۭتۍ چھِ تِم بناوان کاربن ڈاے آکسایڈ بناوان، واٹر بناوان، بیٚیہِ بناوان انرجی. کُلیُک پرٛٮ۪تھ کانٛہہ حِصہٕ ہسا ہیٚکہِ باقٕے تانو روٚستُے، یعنی باقیو لنجو، یِم باقٕے لٔنٛگۍ یَتھ آسان تِمو لنٛگیو روٚستُے ہیٚکہِ یہِ کانٛہہ تہِ تان ہیٚکہِ اَمیُک اِنڈِپینڈنٹلی آزادانہ طور پر ہیٚکہِ یہِ آکسیجن چٮ۪تھ یا کاربن ڈاے آکسایڈ نٮ۪بر ترٲیِتھ. یہِ چھُ تۄہہِ پٔتمٮ۪ن چیپٹرن منٛز پوٚرمُت، پٔتمٮ۪ن کلاسن منٛز تہِ پوٚرمُت. یِم ہسا کُلٮ۪ن منٛز ہسا چھِ پنہٕ ؤتھر آسان. پنہٕ ؤتھرن ہسا چھِ نِکۍ نِکۍ زدٕ آسان. تِمن زدن چھِ ونان سٹومیٹا. ٹاینی پورٕز چھِ آسان یِمن، تِمن چھِ ونان سٹومیٹا. سٹومیٹا کِنۍ ہسا چھِ ایٚکٕسچینج آف گیسِز گژھان. یِتھ پٲٹھۍ باقین سیلن چھِ پیٚوان آکسیجنٕچ ضروٗرت یا کاربن ڈاے آکسایڈٕچ ضروٗرت، یِتھے پٲٹھۍ ہسا چھِ یِم روٗٹ سیلٕز آسان چھِ کُلِس منٛز، یِم موٗلچہِ سیلہٕ آسان چھِ تِمن تہِ ہسا چھِ آکسیجنٕچ ضروٗرت پیٚوان. ییٚلہِ تِمن تانۍ آکسیجن واتہِ تیٚلہِ ہسا ہٮ۪کن تِم ایٚنرجی حٲصِل کٔرِتھ غذا پٮ۪ٹھ. اگر نہٕ تِمن تانۍ یہِ آکسیجن واتہِ کِہینۍ تِم ہٮ۪کن نہٕ تیٚلہِ ایٚنرجی بنٲیِتھ کِہینۍ، تِم ہٮ۪کن نہٕ تیٚلہِ باقٕے کٲم کٔرِتھ کِہینۍ. توے ہسا چھِ یِوان وننہٕ کہِ کُلِس ہسا گژھِ نہٕ زیادٕ اوور واٹر گژھِ نہٕ یُن یہِ کرنہٕ کِہینۍ. اَتھ گژھِ نہٕ زیادٕ آب یُن دِنہٕ کِہینۍ. اگر اَتھ زیادٕ آب دِمو اَتھ میلہِ نہٕ تیٚلہِ آکسیجن کِہینۍ، نٔتیٖجہٕ نیرِ یہِ نہ سا ہیٚکہِ نہٕ ایٚنرجی بنٲیِتھ کِہینۍ. موٗل ہسا گژھن ڈیڈ، ییٚمہِ سۭتۍ ہسا سٲرسٕے کُلِس نۄقصان واتان چھُ.